बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, ये जिस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए मैं आपकी खिदमत में इस वक्त हाजिर हुआ हूं वो बड़ा ही अहम है। उसका डर, उसका खौफ, उसका वहम और उसका स्पेल बहुत बड़ा है। मैं बात करने जा रहा हूं साढ़ सती पे। साढ़ सती, कुछ लोग साढ़े साती कहते हैं, कुछ साढ़ सती कहते हैं। अब ये साढ़ सती होती क्या है, ये साढ़ सती के असरात क्या होते हैं, किस पे कब कब और कैसे कैसे असरात मुरत्तब होते हैं। फिर जो सबसे अहम बात है कि साढ़ सती अगर आ गई है तो इससे बचना कैसे, ये करती क्या है, ये क्यों अहम है। अब साढ़ सती, एक चीज समझ लें, पहली लाइन, आपके जायचे में वैदिक एस्ट्रोलॉजी के तहत, वैदिक एस्ट्रोलॉजी की बात करूं जो इंडियन स्कूल ऑफ एस्ट्रोलॉजी है, यानी जो आपके जायचे को मून साइन के हिसाब से देखते हैं। यानी दो, हम जब आपको ये वीडियोस दे रहे होते हैं अपने चैनल पे तो अक्सर आप लोग पूछते हैं कि ये सन साइन से, ये मून साइन से, तो मैं अक्सर आपको यही कहता हूं कि हम जब जायचा बनाते हैं तो हम दोनों एस्पेक्ट्स को देख के सन साइन के हवाले से भी जायचा बनाते हैं, मून साइन के हवाले से भी जायचा बनाते हैं। यानी जब हम आपको किसी स्टार का जायचा इस चैनल के ऊपर बता रहे होते हैं तो वो आपके सन साइन के मुताबिक भी इक्वली आपके ऊपर असरअंदाज होता है और मून साइन के हवाले से भी आपके ऊपर इक्वली असरअंदाज होता है। अब वापस आते हैं जी, ये साढ़ सती होती क्या है। तो आपके जो है ना वो मून साइन के हवाले से जब ज़ोहल आपके जायचे में ट्रेवल करता है, ट्रांजिट करता है, क्योंकि हम अपने जायचे में ज्यादातर जो है ना वो टेक्निकल जॉर्गन्स पे गुफ्तगू ही नहीं करते। अब टेक्निकल जॉर्गन से कि जी ज़ोहल जो है वो उसकी पोजीशन क्या है, वो रेट्रोग्रेड है, वो जो है वो राइज पे है, क्या है, ये मेरे पढ़ने की चीजें है ना। ऑब्वियसली आप सब लोग हमारे लिए बहुत मोहतरम है, हम आपको टेक्निकल जॉर्गन्स में फंसा दें, बड़े बड़े मुश्किल लफ्ज बोलें और डिक्शनरियों का इस्तेमाल कर दें और बात सही से पहुंचाएं ना, तो वो भी मेरे ख्याल में मेरे पेशे से बददियानती होगी। इसलिए मैं कोशिश करता हूं, अपनी जात की बात कर रहा हूं, किसी की बात नहीं कर रहा, मैं कोशिश करता हूं कि मैं सीधे सीधे और साफ साफ लफ्जों में आपको बात समझाऊं। टेक्निकल जॉर्गन्स चूंकि मैंने पढ़े हुए हैं तो मैं उन टेक्निकल जॉर्गन से हवाले से प्रेडिक्शंस निकाल लेता हूं। जब ज़ोहल आपके जायचे में ट्रेवल करता हुआ 12वें घर में पहुंचता है, तो 12वां घर 12th हाउस, ये 12th हाउस बड़ा ही अहम हाउस है। ये जो 12th हाउस है ना, ये आपके जो है वो जायचे का मतलब समझें कि जान है। 12th हाउस जो है वो आपके घर में जो है वो आपकी जो चीजों को कंट्रोल करता है, सबसे ज्यादा आपके रोमांटिक अफेयर्स को कंट्रोल करता है, आपकी लस्ट को कंट्रोल करता है, आपके सफर को कंट्रोल करता है, आपकी मेहनत को कंट्रोल करता है, आपकी जज्बातियत को कंट्रोल करता है, आपके घर से आपके रिलेशनशिप को कंट्रोल करता है, आपके जो है वो सोशल सर्कल को जो है वो कंट्रोल करता है। अब अगर ज़ोहल आपके जायचे में मनफी पोजीशन पे आ जाएगा तो क्या करेगा, ये जितनी चीजें मैंने बताई, मोहब्बत में डिक्लाइन, मोहब्बत, शादियां, लव मैरिजेस टूटना शुरू हो जाएंगी, घरों में नाचाकियां, मुखालफत, बहन भाइयों में ना इत्तफाकी, ये जो मनफी असरात हैं जिसका मैंने जिक्र किया है, ये जब ज़ोहल मनफी सिचुएशन होगा, मनफी असरात पैदा कर रहा होगा आपके जायचे में, तो वो करेगा क्या, आपकी नफ्सियाती पोजीशन को, आपकी दिमागी हालत को, आपकी जज्बातियत को, आपकी लस्ट को, आपके रिलेशनशिप्स को तबाह कर देगा। जब वो तबाह करेगा तो होगा क्या, फिर ऐसी सूरत में दो चीजें, यानी ये 12वां घर जो है ये ऐसी सूरत में आजादी को सलब कर लेता है। आजादी सलब होती है यानी जेल, आजादी सलब होती है बीमारी, अस्पताल, या कोई ऐसे काम जिससे घर से दूरी हो जाती है, रिलेशनशिप्स में इमोशन लेवल पे चीजों के ऊपर दूरी हो जाती है, तो ये काम करता है ज़ोहल। मनफी असरात आ जाते हैं। अब मनफी असरात जो है वो तो आएंगे, लेकिन ये बाज़ औक़ात पॉजिटिव भी हो जाते हैं, और जब ये असरात पॉजिटिव होते हैं तो फिर यही चीजें सबसे ज्यादा स्ट्रांग हो जाती हैं। अब मैं ये बात जो बात कर रहा हूं ना, ये समझाने की बात ये है कि ये साढ़ सती सिर्फ बुरी चीज नहीं है। ये ज़ोहल जब इसका शरफ बनता है, ज़ोहल की लो बनती है, ये जो हम अक्सर बनाते हैं
تو جب یہ زحل کی لا بنتی ہے تو یہ اتنی بڑی ترقی دیتی ہے، اتنا بڑا عروج دیتی ہے، اتنا بڑا کام کرتی ہے کہ جو آپ نے شاید کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا ہوتا۔ اور اسی طرح جب ہم ریمیڈیز کی بات کریں گے تو بتائیں گے کہ یہ زحل کی لا کرتی کیا ہے ساڑھ ستی کے معاملے میں۔ اسی طرح اب زحل کی پوزیشن کمزور ہو گئی، 12ویں گھر میں بھی آ گیا اور آپ کے ذائچے میں اس کی پوزیشن کمزور ہے۔ اور دوسری بات ایک اور چیز جو میں آپ سے بتانا چاہتا ہوں، یہ زحل جو ہے نا یہ بیسیکلی نظام بروج میں استاد کی حیثیت رکھتا ہے، ایک بڑا اس کا اثر ہے۔ استاد جیسے سبق بھی دیتا ہے اور امتحان بھی لیتا ہے۔ زحل کی جو ساڑھ ستی ہے یہ آپ کے پریکٹیکلٹی کے اوپر بیس کرتی ہے۔ یہ میں بڑی سوچ سمجھ کے یہ باتیں کر رہا ہوں، بالکل ایگزیکٹلی جتنا میں نے 18-20 سال اس جو ہے علم کو پڑھا ہے، تو علم اعداد کو، علم جفر کو اور علم نجوم کو پڑھا ہے، تو میں بڑی واضح آپ کو بات کر رہا ہوں کہ یہ آپ کی عملی زندگی کے اوپر بہیو کرتا ہے۔ جیسے قرآن پاک میں ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مصیبت دیکھ کے لوگوں کو آزماتا ہے مشکلوں میں، اذا اصابتہم مصیبہ والی جو آیت کہ جب ان کے اوپر کوئی مصیبت آتی ہے، قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ ہی کے لیے ہیں اور اللہ کی طرف جا رہے ہیں۔ اور پھر آگے اللہ کہتا ہے وہ بشر الصابرین، اور بشارت دے دو صبر کرنے والوں کو۔ اسی طرح جب یہ ساڑھ ستی کا دور آتا ہے تو یہ ساڑھ ستی کا دور آپ کو صرف دباؤ میں نہیں لاتا، یہ ساڑھ ستی کا دور آپ کی پریکٹیکلٹی میں اضافہ کرتا ہے۔ یہ ساڑھ ستی کا دور آپ کے اچھے برے کاموں کا جو ہے وہ سمجھیں کہ حساب دیتا ہے۔ اس کا تعلق میزان سے بھی ہے، اس کا تعلق بیلنس سے بھی ہے، اس کا تعلق زندگی کی اچھائی اور برائی کو بیلنس کرنے سے بھی ہے۔ اب کوئی شخص اگر اللہ سے دور ہے، اب کوئی شخص جو دنیاوی معاملات میں، لسٹ میں، بہت ساری غلط چیزوں میں انوالو ہے، اور اگر وہ اسی حالت میں ہے اور اس کے اوپر یہ ساڑھ ستی کا دور شروع ہو گیا تو پھر اس کو جو ہے وہ بہت نیچے لے کے آئے گا۔ یعنی آپ سمجھ لیں جس کو آپ آج کل بہت زیادہ سن رہے ہیں، یہ ذکر احتساب، تو یہ ساڑھ ستی جو ہے یہ بیسیکلی بندے کا احتساب کرتی ہے۔ وہ کیسا ہے؟ اللہ کے قریب ہے، روحانیت ہے اس کے اندر، لوگوں کی مخلوق کا خیال کرتا ہے۔ اور میں نے اپنے تجربے کی بنیاد پہ دیکھا ہے کہ وہ لوگ جو مخلوق سے اچھا سلوک نہیں کرتے یا جن کے لیے کوئی بد دعائیں ہوتی ہیں، وہ ساڑھ ستی میں بہت بری طرح پھنستے ہیں جب ان کا وقت آتا ہے۔ اور وہ لوگ جو لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، وہ لوگ جو اللہ کی مخلوق سے محبت کا معاملہ رکھتے ہیں، وہ لوگ جو لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، وہ لوگ جو اپنے غصے کو پی جاتے ہیں، وہ لوگ جو اللہ کی قربت میں رہتے ہیں، وہ ساڑھ ستی ان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی۔ یہ میں اپنے تجربے کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں اور اپنے ٹیکنیکل نالج کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں۔ عملی کام بہت اہم ہے۔ روحانی لوگ اس ساڑھ ستی میں نہیں پھنستے، اسی لیے میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، میں اب بھی کہہ رہا ہوں کہ جب سب لوگ کہہ رہے تھے کہ پائسز کی ساڑھ ستی آ گئی، پائسز پھنس جائے گا، پائسز کو اب مسئلے ہوں گے، اس وقت بھی ہم نے 2021 کی ایئرلی پریڈکشنز میں اور بہت سارے مہینوں کی منتھلی پریڈکشنز میں کہا تھا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، کیونکہ پائسز کے اندر روحانیت موجود ہے، پائسز کے اندر اللہ کی مخلوق کی مدد کرنے کا جذبہ بہت زیادہ ہے۔ میں پھر بات کروں، جب ہم بات آپ سے جو ہے سٹار کی کرتے ہیں تو ہم موسٹ آف کی بنیاد پہ کر رہے ہوتے ہیں، ہم پرسنل ذائچے کی بنیاد پہ نہیں کر رہے ہوتے۔ اس لیے ساڑھ ستی کو چیک کرنے کے لیے آپ کا پرسنل ذائچہ بنانا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ صرف سن سائن مون سائن میٹر نہیں کرتا، آپ کا نام، آپ کی والدہ کا نام، آپ کی طریقے پیدائش، آپ کی پلیس آف برتھ، آپ کے ذائچے میں ستاروں کی پوزیشنز بہت میٹر کرتی ہیں، خاص طور پہ زحل کی پوزیشن جو ہے وہ بہت میٹر کرتی ہے۔ اس کو دیکھتے ہیں، یہی زحل جس کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ بڑا مشکل ستارہ ہے، جی یہ تو بڑی مشکلیں لے آتا ہے، لیکن جس کو میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ جس کو یہ عروج دیتا ہے وہ کمال کر دیتا ہے۔ جیسا کہ میں نے ابھی ذکر کیا کہ اس کے اثرات آتے ہیں 12ویں گھر میں، جب یہ آتا ہے آپ کے ذائچے کے حساب سے، پرسنل ذائچے کے حساب سے، جب زحل آپ کے 12ویں گھر میں آتا ہے، اور 12ویں گھر کا میں نے بتایا کہ وہ چیزوں کو
कैसे जो है वो चेंज करता है, पॉजिटिव करता है या नेगेटिव करता है। तो 2.5 साल सबसे पहले, ये जो 2.5 साल होते हैं ना, पहले 2.5 साल ये बड़े मुश्किल 2.5 साल होते हैं। अरूज और जवाल दोनों को ये बताते हैं। फिर दूसरे जब ये वहां से निकलता है तो फिर आपके जायचे के पहले घर में वापस आता है। तो पहला घर आपका सबसे पहले सेहत का, ये पहला घर जो है ये संजीदगी का भी है, पहला घर बुढ़ापे का भी है, पहला घर कारोबारी इज्जत का भी है, पहला घर फाइनेंशियल मामलात का भी है, पहला घर पैसों के ज़िया का भी है। तो जब ये पहले घर में आता है तो फिर सबसे पहले सेहत खराब होती है। जब सेहत खराब होती है तो मेरे तजर्बे के मुताबिक जो है ये सबसे पहले आपके दिमाग के ऊपर असरअंदाज करता है। काम करने को दिल नहीं करता, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस हो जाता है, आप अपने काम, अपने फैसले प्री इन टाइम यानी प्रॉम्प्ट डिसीजनिंग जो है वो नहीं ले सकते, वक्त से पहले नहीं ले सकते। आप जो है वो आपके कामों के बाद फैसले करते हैं, जिसकी वजह से आपकी ऑप्शंस चली जाती हैं, आपको बड़ी बड़ी चीजें नहीं होती। खास तौर के ऊपर वो लोग जो सफर करके जो है वो काम करते हैं उनके लिए बड़ा मसला हो जाता है। लेकिन अगर यही पॉजिटिविटी पे आ जाए, मैं ये दोनों चीजें इसलिए लेके चल रहा हूं ताकि आपको आइडिया हो जाए, अगर यही पॉजिटिविटी के ऊपर आ जाए तो फिर सेहत आपकी अगर खराब है ठीक हो जाएगी, आपका मूड खुशगवार हो जाएगा, आपके कारोबारी मामला बहुत अच्छे हो जाएंगे, 60-70 लगी होगी तब भी हो जाएंगे। इट ऑल डिपेंड्स व्हाट यू डू। अल्लाह ताला ने इंसान को अहसन तकवीम पे पैदा किया है। अहसन तकवीम, लकद खलकनल इंसान फी अहसन तकवीम, अहसन तकवीम पे बनाया इंसान को। अल्लाह ताला को इंसान से बड़ी शदीद मोहब्बत है, 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। एक माँ के बच्चे को कुछ हो जाए उससे खड़ा होना मुश्किल हो जाता है, अल्लाह 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। क्या वो अपने बंदे को अकेला छोड़ देगा? बिल्कुल भी नहीं छोड़ेगा। हाँ, बंदा अगर अपना रास्ता जो है वो भटकता रहे तो अल्लाह उसको इशारे देगा, बुलाएगा, प्यार से कभी इम्तिहान लेके निकालने की कोशिश करेगा। कभी समझिएगा वो माँ अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन का मतलब क्या है। रिसालत माँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मोहब्बत है, जो रहमत है, इतनी बेपायान रहमत है कि वो इंसान को बचा लेती है सिर्फ अपने आप को। जब मैं इसकी रेमेडीज की तरफ आता हूं, भी तो मैं सिर्फ बता रहा हूं, तो वो अगर आप अल्लाह से कनेक्ट कर लें तो ये सारी चीजें पलट जाती हैं आपकी। दूसरा घर जायचे का, ये दौलत का, जायदाद का और फैमिली का घर भी समझा जाता है, इससे फैमिली को भी देखा जाता है। तो इसमें दौलत जाया भी हो सकती है, दौलत बन भी सकती है, इसमें अरूज आ भी सकता है, जवाल भी आ सकता है, इट ऑल डिपेंड्स। और इसके साथ साथ खास तौर पर ये जो दूसरा घर है ये जादू को, नजर को, आसेब को, टूने को भी जाहिर करता है। तो अगर जोहल आपके दूसरे घर में है, मैं टेक्निकल जॉर्गन से हटके बात करूं कि जोहल आपके जायचे में जो है वो ऐसी पोजीशन पे है कि जब 60-70 आपके इख्तिताम पे है तो जादू के असरात बढ़ जाएंगे, नजर के, हसद के बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। सदका देना पड़ेगा लाजमी, अपना इशार करना पड़ेगा लाजमी, अपनी प्रिवेंशंस करनी पड़ेंगी लाजमी, उसके बाद आपकी चीजें ठीक होना शुरू होंगी। अब हमने जो बात की है, यानी हमने आपको बताया है कि ये 60-70 होती क्या है, ये असर किसके ऊपर करती है, कैसे कैसे करती है, ये मैंने बता दिया। इसकी सिचुएशंस क्या है वो भी मैंने बता दिया। अब जरा आ जाते हैं इसकी रेमेडीज क्या है। तो इसकी रेमेडी का इशारतन जिक्र मैंने पहले भी किया है कि इंसान को अल्लाह ने अहसन तकवीम पे खलक किया है। इन सितारों के बुरे असरात की जुर्रत नहीं है आपको हाथ डालने अगर आप अल्लाह के साथ कनेक्टेड हैं। अगर आप अल्लाह के साथ कनेक्टेड हैं, अल्लाह, अगर आप रूहानियत में हैं, अगर आप अल्लाह की मखलूक के साथ भला करते हैं, आपके लिए कोई बददुआ नहीं करता, आप यकीनन इससे बच जाएंगे। लेकिन इसकी बहुत सारी रेमेडीज भी हैं जो इसके तरीके हैं। देखिए यहाँ पे मैं एक और बात करूँ, रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात वो है कि जिनके बारे में अल्लाह कहता है कि या रसूल अल्लाह ये शायरी आपके लिए ज़ेबा नहीं है,
تو جو اللہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس شاعری سے بھی جو ہے وہ کہتا ہے کہ منع فرماتا ہے، باقی حالانکہ خود رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارد گرد بہت بڑے بڑے شاعر ہیں. جناب حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نعت گو شاعر ہیں بہت بڑے، اور رسول اللہ کے منظور نظر ترین صحابیوں میں سے. حضرت کعب بن زہیر جو ہیں وہ بھی رسول اللہ کے جو ہے وہ منظور نظر ترین صحابہ کرام میں سے ہیں اور شاعر ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدحت اور نعت لکھتے ہیں. اسی طرح اور بہت سے شاعر ہیں. مولا علی علیہ السلام سے شعر منسوب ہے. حضرت ابو طالب علیہ السلام سے پورا دیوان نعت کا منسوب ہے. تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اتنی بڑی ہے کہ وہ اس سارے امپیکٹ کو جو ہے وہ گھیر لیتی ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کا کنیکشن ہو اور یہ ساڑھ ستیاں آپ کے اوپر اثر انداز ہو جائیں. لیکن رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ رحمت للعالمین ہیں، رحمت للمسلمین یا رحمت للمومنین نہیں ہے، وہ سب کے لیے رحمت ہے. تو پھر ان لوگوں کے لیے جو ان کے قریب ہیں ان کے لیے بھی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ میں جو ہے وہ طریقہ اور ان کی سیرت میں اسوہ حسنہ میں جو ہے وہ گائیڈ لائنز ہوں گی. اور جو لوگ اس سے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے دور ہیں ان کے لیے بھی چونکہ رسول اللہ رحمت ہے، تو رسول اللہ کے اسوے میں ان کے لیے بھی جو ہے وہ موجود ہوں گی چیزیں. یہ سمجھیے گا. میں یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ جو ہے نا وہ پورے دھیان سے سنیں. میں نے لمبی بات تو کر دی ہے، لیکن اگر آپ کو کچھ چیزیں جو ہے نا ایمبیگوس ہو رہی ہیں تو ذرا دوبارہ ریپیٹ کر کے سنیں. یہ ویڈیو جو ہے اس کو سنیں، آپ کے لیے یقیناً فائدہ مند ہوگی، اور خاص طور پہ یہ ریمیڈیز کی ویڈیو. تو جو ریمیڈی ہے سب سے پہلے جو سب سے بڑا علاج میری زندگی میں نے اس کو دیکھا ہے، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک انگوٹھی پہنی ہے. ایک تو وہ انگوٹھی جو ہمیں اکثر نظر آتی ہے، مہر رسالت کی انگوٹھی جس میں اللہ رسول محمد لکھا ہوا ہے، وہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر ہے. وہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگوٹھی نہیں ہے، وہ خاتم یعنی مہر ہے. ایک انگوٹھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجود ہے توپ کاپی میوزیم انقرہ میں. اس میں ایک پتھر لگا ہوا ہے اور وہ پتھر لگا ہوا ہے عقیق یمنی. اب وہ انگوٹھی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینے آنے کے بعد تقریباً 10 سال اپنی انگلی میں جو ہے وہ زیب تن کی ہے. وہ انگوٹھی رسالت مآب نے پہنی ہے. بہت ساری روایات، حدیث، اسوہ جو رسالت مآب کے جن لوگوں نے سیرت لکھی ہے انہوں نے اس کا ذکر کیا. وہ توپ کاپی میوزیم انقرہ میں محفوظ ہے. اب عام طور پہ پتھر جو ہیں وہ گول ہوتے ہیں، اوول ہوتے ہیں یا کسی طرح ہوتے ہیں. اس وقت میں جب رسالت مآب نے یہ انگوٹھی جو ہے وہ زیب تن فرمائی ہے، اس وقت میں پتھر جو ہے وہ خاص تراش خراش ان کی نہیں کی جاتی تھی جیسے نیچرل ملتا تھا. تھوڑے بہت پالش کر لیے جاتے تھے یا کبھی تھوڑا بہت کاٹ لیا جاتا تھا. اس وقت انگوٹھیوں میں ایک خاص ڈیزائن پہ بنا ہوا وہ پتھر ہے. وہ خاص ڈیزائن کے اوپر میں نے اپنی زندگی میں بڑی ریسرچ کی. وہ کیوں؟ وہ سرخ عقیق ہے، سرخ یمنی عقیق ہے. 8 ڈائمینشنز ہیں اس کی. 8 ڈائمینشنز میں خاص طریقے میں کٹا ہوا ہے، یعنی ڈبل ایجڈ ہے اور 4 سائڈز ہیں. 60 صدی کا سب سے بڑا علاج دنیا میں سرخ رنگ ہے اور 8 ہے. یہ 8 کونے والا سرخ عقیق. اب لوگ کہیں گے کہ جی رسالت مآب سے منسوب کر کے ایسی باتیں کرتے ہیں. تو بھائی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ رحمت للعالمین ہے اور ان کی ذات اتنی بلند اتنی بلند اتنی بلند ہے کہ وہ ان سب چیزوں سے بہت اوپر ہے. ان کو زیب نہیں دیتا کہ وہ ان چیزوں کا ذکر اپنی حدیث میں کریں. لیکن رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کیا وہ کسی کے لیے جو ہے وہ نشانی کے طور پہ کیا. تو جو رسالت مآب نے انگوٹھی پہنی ہے، اگر اسی شیپ میں، اسی کٹ میں، اسی طرح کا جو ہے وہ پتھر پہن لیا جائے انگوٹھی میں یا گلے میں ایک لاکٹ کی شکل میں، تو میری زندگی کا تجربہ یہ کہتا ہے کہ اس سے اچھی 60 ستی کی ریمیڈی کوئی اور ہو ہی نہیں سکتی. 60 ستی کو سمجھیے گا. 60 ستی کا توڑ ہے سرخ رنگ اور 8. صدقہ بھی میں بتاتا ہوں کہ صدقہ اس کا کیا ہوگا. پہلے ذرا آپ کو ریمیڈیز بتا دوں. میں آپ کو
टोटल 11 रेमेडीज बताने जा रहा हूं, 11 रेमेडीज बताने जा रहा हूं इसी की। पहली रेमेडी मैंने आपको बताई कि वो पेंडेंट या लॉकेट या अंगूठी है जो रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगूठी की तर्ज के ऊपर कटिंग में, वेटेज में और मुख्तलिफ हवालों से वो वैसी बनाई हो, वो अगर आप पहन लें तो चाहे शदीद तरीन साड़सती भी है, चंद घंटों में, चंद लम्हों में खत्म हो जाती है, बल्कि खत्म ही नहीं होती, वो पॉजिटिव हो जाती है और बेहतरी शुरू हो जाती है। नंबर 1 रेमेडी। नंबर 2, ज़ोडिकली जोहल की लौ बनाई जाती है। जोहल की लौ जो है वो चांदी पे भी बनती है, वो कॉपर पे भी बनती है, तो खास तौर के ऊपर अगर तांबे के ऊपर जोहल की लौ बनाई जाए तो वो बहुत ही बेहतरीन आपको असर करती है। लेकिन ये ज़ोडिकली है। मैं कुरान पाक के हवाले से आपको जो है वो बता देता हूँ। कुरान पाक में इसका बहुत बड़ा इलाज है, वो है कुरान पाक की 8वीं सूरत, 8 मैंने आपको बताया तोड़ है, सूरह अल अनफाल। 8वीं सूरत अगर आप अपनी डेली रूटीन में या महीने में एक मरतबा भी तिलावत करते रहें तो ये साड़सती आपको कुछ भी नहीं कहेगी। कुरान पाक का 8वां पारा, वो एक मरतबा महीने में उसकी तिलावत कर लें तो भी आप बचे रहेंगे। इसके अलावा सूरह अल बुरूज वस्समाई ज़ातिल बुरूज, कसम है आसमान की कि जिसमें हमने बुर्ज बना दिए। अल्लाह इन्हीं बुरूज की कसमें खा रहा है। ये किसी इंसान ने नहीं बनाए, ये अल्लाह ने बनाए हैं। ये खालिक कायनात की तख्लीक है, इस तख्लीक का असर है। क्वांटम फिजिक्स ये कहती है कि सूरज, चांद, सितारे, देखिए बहुत सारी बीमारियां आपकी हैं। जब आपके बच्चे बीमार होते हैं तो लोगों को कहा जाता है कि आप धूप में उनको रखें। फिर कहा जाता है कि जी इस वक्त जब सूरज इस पोजीशन पे हो वहां पे आप सामने जाएं। आपकी हड्डियों में कोई दर्द हो तो जो बिल्कुल रुपहली किरणें होती हैं, जिसे गोल्डन सनलाइट कहते हैं, जो बिल्कुल सुबह सुबह निकलती है, आपके कंधे में, हड्डियों में अगर कोई प्रॉब्लम हो तो वो उसको आप जो है वो सूरज के सामने करें तो चंद दिनों में ठीक हो जाती है। अगर सूरज ये कर सकता है, चांद समुंदर को कई मीटर तक खींचता है, जवार भाटे में पानी को उठा देता है, बड़ी बड़ी लहरें, बड़ी बड़ी मौजें, पानी का जो है वो रवानी बदल जाती है। चांद अगर ये कर सकता है तो आपकी बॉडी के अंदर भी तो फ्लूइड्स हैं। वो सिर्फ पानी से इंटरेक्ट नहीं करता, वो आपके फ्लूइड से इंटरेक्ट करता है। आपका खून, आपके जो है वो ट्राइग्लिसराइड्स, आपके कोलेस्ट्रॉल्स, चांद उससे इंटरेक्ट करता है। मार्स उससे इंटरेक्ट करता है, मरकरी उससे इंटरेक्ट करता है, वीनस उससे इंटरेक्ट करता है। ये सारे स्टार जो हैं, ये 9 मेजर स्टार जो हैं, ये 9 के 9 आपके ऊपर असरअंदाज होते हैं। इसी वजह से जोहल के असरात की वजह से आपके अंदर सोचने का अंदाज बदलता है। इसका इलाज सूरह अल बुरूज वस्समाई ज़ातिल बुरूज। सूरह अल बुरूज हर तरह के, सिर्फ साड़सती नहीं, हर तरह के ज़ोडिएक नेगेटिव इंपैक्ट्स को कंट्रोल करने के लिए बड़ी जबरदस्त है। उसकी तादाद, उसका तरीका आपके जायचे के मुताबिक बताया जाता है कि आपको इतनी मरतबा पढ़नी है, इतनी मरतबा, वहां कम से कम डेली एक मरतबा भी पढ़ लें तो भी बहुत है, लेकिन आपके जायचे के मुताबिक उसके नंबर्स देखे जाते हैं। फिर सूरह फतह, सूरह फतह कुरान पाक की 48वीं आयत है, 48वीं सूरत है। 8 और 4 12, 12 अल्लाह का अदद है, अल्लाह का अदद 12 है। सूरह अल फतह और इसकी 8वीं आयत, उसमें रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 नामों का जिक्र है, शाहिदन, मुबश्शिरन, नजीरन। रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये तीनों नाम या ये सूरत का 8वीं आयत, इसको अगर आप अपनी डेली रूटीन में रखते हैं खास तरतीब के साथ, यानी 117 मरतबा अगर इसकी तिलावत करते हैं तो आप इससे बाहर निकल आएंगे। या इसको 800 की तादाद में पढ़ते हैं, 8 से रिलेटेड जितनी भी तादाद में, उसमें 17 मरतबा भी पढ़ लें तो बेहतर होगा, लेकिन इसकी तादाद का तयन आपके पर्सनल जायचे से होता है। अब कुरान पाक से हट के फिर दोबारा आपको बता देता हूं, जोहल की लॉ का मैंने जिक्र किया था, ज़ोडिएक की 2 और रेमेडीज और बता देता हूं आपको। एक हदीद स्टोन, हदीद स्टोन, हदीद को पहन लें, ये आपके साड़सती के असरात को खत्म करेगा।
اب حدید سے ہی آئیڈینٹیکل ملتا ہوا ایک اور سٹون ہے جس کو ہم کاربائڈ سٹون کہتے ہیں, کاربن بائٹس. 99% آپ کو کاربائڈ نہیں ملے گا کیونکہ یہ بڑا ریئر سٹون ہے, بہت کم لوگوں کو ملتا ہے. اور دوسرا, مارکیٹ میں ہم لوگ سٹون سے جب ڈیل کرتے ہیں تو 99% لوگ جو ہیں وہ آپ کو حدید سٹون جو ہے وہ کاربائڈ کر کے دے دیں گے, کیونکہ حدید سٹون ہے وہ 6-7 روپے پر کیرٹ مل جاتا ہے, وہ سستا سا پتھر ہے, وہ 50-100 روپے کا پتھر جو ہے وہ مل جاتا ہے, آپ کے لیے بڑا کافی ہے. لیکن جو کاربائڈ سٹون ہے وہ آپ کو ملتا ہے 2000 روپیہ یا 1900 روپیہ پر کیرٹ کے حساب سے. تو پھر کوشش کرنے والے یہ کرتے ہیں کہ کاربائڈ اصلی نہ ہی دیں, 6 روپے والا سٹون دیں اور بہت سارے پیسے کما لیں. اس لیے کاربائڈ سٹون اگر لیں تو بہت احتیاط سے لیں. انشاءاللہ آپ کے جو زحل کے اثرات ہیں وہ سارے کے سارے جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے. ناظرین, ہم نے کوشش تو کی ہے کہ یہ 60 ستی کے بارے میں ذرا تفصیل سے بات کر سکیں اور بتا سکیں کہ یہ 60 ستی ہوتی کیا ہے, یہ 60 ستی جو ہے یہ کرتی کیا ہے, کس کے اوپر کیسے اثرات ہوتی ہے. میں سم اپ کر دیتا ہوں, اب ویڈیو کے اینڈ کرتے کرتے صرف سم اپ کر دیتا ہوں. 60 ستی اس وقت تک نہیں ہوتی اگر آپ اللہ کے قریب ہیں, آپ کے اندر روحانیت ہے. 60 ستی اس وقت تک نہیں ہوتی جب تک لوگ آپ کو بد دعائیں نہیں دے رہے ہوتے. 60 ستی اس وقت ہوتی ہے جب آپ کے ساتھ نیگیٹیوٹی بہت زیادہ ہوتی ہے, اور پھر 60 ستی آپ کو مزید منفی طرف لے جاتی ہے. تفصیل میں نے بتا دی ہے, علاج بھی بتا دیا ہے. تو دعا بھی آپ کے لیے یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کرے کہ آپ لوگ روحانیت میں اتنے کامل ہو جائیں, اللہ کی قربت میں اتنے کامل ہو جائیں کہ آپ کو کسی کی میری بھی ضرورت نہ پڑے. ناظرین, ہم آپ سے ویڈیوز بتا رہے ہوتے ہیں اور اس کو بتا رہے ہوتے ہیں, اس کا یہ مقصد یقیناً نہیں ہوتا کہ ہم جو ہے وہ آپ کو کوئی کسی کی طرف جو ہے مجبور کر رہے ہوتے ہیں. ہمارا یہ علم سائن بورڈز کی طرح ہے جس کے اوپر نقشے بنے ہوتے ہیں, ایروز لگے ہوتے ہیں کہ جی اس طرف جائیں گے یہ ہو جائے گا, اس طرف جائیں گے یہ ہوگا. ہمارا یہ علم محکمہ موسمیات کے علم کی طرح ہے. ہم آپ کو یہ تو بتا سکتے ہیں کہ حالات خراب ہو جائیں گے, یا فلان جو ہے بارش آ جائے گی یا طوفان آئے گا یا فلان آئے گا, لیکن یہ نہیں کر سکتے کہ اس بارش اور طوفان کا رخ بدل دیں. وہ اللہ نے کرنا ہے. ہم آپ کو پریونشنز بتا رہے ہوتے ہیں کہ جی بارش آئے گی تو چھتری لے لیں, رین کوٹ پہن لیں, گھر کے اندر رہیں, زیادہ باہر نہ پھریں, یا آپ کو کوئی طریقہ بتا دیں گے. کسی حد تک ویریٹ تو کر سکتے ہیں, بدل نہیں سکتے. ہماری فیلڈ میں جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم اس کو بدل سکتے ہیں, تو میں اپنی زندگی کے 18-20 سال کے تجربے کی روشنی میں یہ بات کہتا ہوں اور برملا کہتا ہوں کہ ہم وی کینٹ چینج اینی تھنگ. صرف اللہ کارساز ہے. ہم اس کے بنائے ہوئے نظام کو پڑھتے ہیں, اس کے مطابق تھوڑا بہت چینج کر لیتے ہیں. ہماری دعائیں ناظرین ہمیشہ سے آپ کے ساتھ, اور ہم آپ سے ریکویسٹ بھی یہی کرتے ہیں کہ آپ لوگ اپنے کمنٹس کی صورت میں, ان ویڈیوز کو لائک کرنے کی صورت میں, شیئر کرنے کی صورت میں ہمیں اپنی محبت کا احساس ضرور دلاتے رہیں تاکہ ہم مزید آپ کے لیے کام کر سکیں. میں آپ کو یہ ویڈیو جو ہے وہ ختم کرتے ہوئے یہ بھی نہیں کہوں گا کہ اس کو لائک کریں, شیئر کریں. دل کرتا ہے کریں, نہیں دل کرتا نہ کریں. لیکن میں اس ویڈیو کو ختم کرتے ہوئے یہ بات ضرور کہوں گا کہ اگر آپ نے اس ویڈیو کو دھیان سے نہیں سنا تو ریپیٹ کر کے دوبارہ سنیں, تاکہ جو میں بات بتانا چاہ رہا ہوں وہ میں بتا سکوں. اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی سے اسلام دے, آپ سدا خوش رہیں, مسکراتے رہیں اور موج کرتے رہیں. اللہ حافظ.